अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टेलीविजन न्यूज़ जे पारां मां आहियां जो मेज़बान फयाज़ नाइच। गुफ़्तगू कंदासीं अहम जेको आहे ख़बरुनि जे हवाले सां। वज़ीर पंहिंजो आर्मी चीफ जेको आहे उहो जर्मनी जे दौरे ते आहे, जिते हुन कश्मीर ऐं पाक भारत लाॻापनि जे हवाले सां अहम बयानु ॾिनो आहे। साॻे वक़्तु सिंध असेंबली जे अंदरि कश्मीर जे हवाले सां करारदाद जेका आहे उहा मंज़ूर कई वई आहे। इन सॼे मंज़रनामे ते बि गुफ़्तगू कंदासूं, पर लाहौर जेको हिन वक़्तु तयारियुनि में आहे तहरीक इंसाफ़ जो जेको धरणो थींदो रायवंड वारो, लाहौर जी छा सूरत हाल आहे, गुफ़्तगू कयूं था। लाहौर मां सां टेलीफोन लाइ त मौजूद आहिनि मुल्क जा सीनियर तजनिगार जनाब सलमान आबिद साहब। सलमान आबिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फयाज साहब। सलमान आबिद साहब, एक तो ये जो सूरत मंजरनामा है अपना आजकल पाकिस्तान और इंडिया का बना हुआ है, उस तनाजुर में जो पीटीआई की मूव है उस पर कोई इम्पैक्ट पड़ता देख रहे हैं? हाँ, फर्क तो पड़ा है। देखिए, क्योंकि इमरान खान का ख्याल ये था कि 24 से 30 तक का जो पीरियड था उसमें वो एक मोमेंटम क्रिएट करेंगे, एक हाइप क्रिएट करेंगे। उन्होंने ऐलान किया कि 24 से जो है रैलियां शुरू हो जाएंगी। लेकिन जो इंडिया पाकिस्तान के दरमियान जो एक पूरा तनाव आया, जिस अंदाज से मीडिया में, हिंदुस्तान के मीडिया में और पाकिस्तान के मीडिया में हाइप आई, तो इमरान खान जो है वो मीडिया अखबारात में भी और टीवी में उस तरह से हाईलाइट नहीं हो सके जिस तरह से उन्होंने प्लान किया था। और आपने देखा कि कौम का मोमेंटम भी एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स के साथ भरपूर नजर आया। और बल्कि यहाँ तक भी बहस हुई कि देखिए, इस मौके के ऊपर जिस वक्त इंडिया हम पर हमला करना चाह रहा है या वो बड़ा एग्रेशन इख्तियार कर रहा है, तो इस वक्त ये धरनों की सियासत, रायवंड मार्च की जरूरत क्यों है, सियासतदानों को मुत्तहिद हो जाना चाहिए, तो उनको इफेक्ट तो किया है। लेकिन इसमें आप ये देखिए कि जो बुनियादी बात है कि तहरीक इंसाफ ने इन दिनों को बड़े भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया है। और मैं क्योंकि लाहौर में बैठा हुआ हूँ और जिस अंदाज से उनके तवातर के साथ रोजाना की बुनियादों पर जिलाई सतह के, डिवीजनल सतह के इजलास हो रहे हैं, वो जाहिर कर रहे हैं कि वो तैयारी तो भरपूर कर रहे हैं। आज इमरान खान ने लाहौर में लाहौर के जितने सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एंकर्स हैं, टीवी एंकर, कॉलमिस्ट को इकट्ठा किया था, उनके साथ उन्होंने 1 घंटा गुफ्तगू की है। उसमें वो काफी पुरतमाद नजर आए हैं और वो लगता ही है कि पीटीआई अपनी तरफ से भरपूर तैयारी कर रही है और वो ये समझती है, क्योंकि देखिए ना, पीटीआई के लिए भी ये टेस्ट केस है। अगर वो वहां पे बंदे इकट्ठे करने में कामयाब नहीं होते तो पीटीआई को तो बड़ा सेटबैक होगा। इसलिए पीटीआई जब मैदान में आ गई, या पीटीआई के लिए ये भी मुमकिन नहीं है कि वो इस वक्त जो है वो विड्रॉ कर रहे और उस विड्रॉ को उनकी शिकस्त समझा जाए। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि पीटीआई एक बड़े इम्तिहान के साथ गुजरेगी। लेकिन लग ये रहा है कि पीटीआई ने उसके लिए काफी तैयारी की है। अपने तंजीमी मामलात में जो उनके अरकान असम्बली हैं, जो हारे हुए हैं और जो जीते हुए हैं, उन सबको जो है खसूसी टास्क प्रोवाइड किए गए हैं। आज इमरान खान की बातों से भी ये लगा। और एक बात जो अंदाज में हमारे यहाँ से ये हुआ, ये कि पीटीआई का एक काम आसान कर दिया है हुकूमती जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने। और वो इस तरह से आसान किया है कि जिस अंदाज से पीटीआई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग आके टीवी पर एग्रेशन इख्तियार कर रहे हैं पीटीआई के खिलाफ, उससे पीटीआई के लोगों के अंदर भी एक मोमेंटम क्रिएट हो रहा है। तो मुझे लगता ही है कि खुद हुकूमत भी जो है ना, वो पीटीआई की एक सपोर्ट कर रही है इस एग्रेशन के साथ। आबिद शेर अली, दानियाल अजीज और बाकी लोग जिस अंदाज की बयानबाजी कर रहे हैं, ज़हीन कादरी, उससे पीटीआई का काम आसान हो रहा है। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि ये जो मंजरनामा है जिस पे हम बात कर रहे हैं, पीटीआई जिस तरह की तैयारी कर रही है, पीटीआई जिन इश्यूज पे अपना वो देना चाहती है इस वक्त पाक इंडिया रिलेशंस के हवाले से, आपके ख्याल में जो पाक इंडिया रिलेशंस का मामला है, उस तनाव की सूरत हाल में पीटीआई की ये जो है प्रोटेस्ट वो वर्कर्स तो लाएंगे, क्या ये कोई आम तौर पर मासेस के अंदर कोई पॉपुलर सेंटीमेंट पैदा कर सकेंगे? देखिए, मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि इससे रायवंड मार्च से कोई बहुत बड़ी तब्दीली तो पाकिस्तान में नहीं आनी। अलबत्ता फर्क सिर्फ ये पड़ेगा कि अगर इमरान खान एक बड़ी तादाद में लोगों को इकट्ठा करते हैं तो उससे ये तासुर खत्म हो सकेगा कि जनाब इमरान खान अपनी पॉपुलैरिटी खो रहे हैं, एक बात। और दूसरा, अगर बहुत ज्यादा तादाद में बंदे इकट्ठे होते हैं तो उससे इमरान खान का कॉन्फिडेंस लेवल जो है, जो उन्होंने पनामा लीग से शुरू किया, वो भी बढ़ेगा। और उन्होंने कह दिया है कि वो पनामा लीग के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। तो ये मैं कह रहा हूँ कि देखना ये होगा कि इमरान खान किस किस्म का शो बनाने में कामयाब होते हैं। और देखिए, अभी भी किसी सियासी जमात ने सवाए शेख रशीद के अलावा किसी सियासी जमात ने उस धरने में शिरकत की इमादगी जाहिर नहीं की है। लेकिन आज भी इमरान खान ने सब जमातों को दावत दी है, इंक्लूडिंग आज उन्होंने बिलावल भुट्टो साहब का नाम लेकर कहा कि मैं बिलावल भुट्टो को भी दावत देता हूँ कि वो भी आए और इस एहतजाज का हिस्सा बने। फिर आपने चांडियो साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, उन्होंने कहा जी सिर्फ हमें रायवंड मार्च जाने पे इतराज है, वरना तो हम उनके एहतजाज की हिमायत करते हैं। और आज जो बात, इंपॉर्टेंट बात जो चांडियो साहब ने याद दिलाई है हुक्मरान जमात को कि जो घर जाने का रास्ता है, ये तो खुद पीएमएलएन ने दिखाया है इमरान खान को। क्योंकि आपको मालूम है लंदन में जमाइमा के घर के बाहर जो डेमोन्स्ट्रेशन हुआ पीएमएलएन ने किया था, तो उसके बाद वो कहते हैं इसकी एहतजाज की जगह। तो मुझे लगता ही है कि जो अपोजिशन जमाते हैं, पीपल्स पार्टी के ऊपर भी दबाव है, अवामी अपना
عمران خان چودھری شجاعت حسین سے بھی ملے ہیں, سراج الحق سے بھی مل رہے ہیں. اب یہ آنے والے دنوں میں 2-4 دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں کسی حد تک عمران خان کے احتجاج کا حصہ بنتی ہیں براہ راست, یا صرف ان کی زبانی جمع خرچ میں حمایت کا اعلان کرتی ہیں, یا ان سے بالکل وڈرا ہوتی ہیں. لیکن عمران کوشش کر رہے ہیں اس وقت کی اپوزیشن جماعتوں کو بھی اپنے ساتھ ملایا جائے اور یہ تعصب نہ دیا جائے کہ وہ اکیلے ہیں. اچھا, کیا پوزیشن ہے اس وقت, اگر جس طرح آپ نے کہا کہ سراج الحق سے ملے ہیں, تو جماعت اسلامی اور چودھری شجاعت حسین کا کیا اثر ہے لاہور یا اس کے ارد گرد کے, وہ کس طرح کی بڑی سپورٹ ان کے لیے بن سکتی ہے؟ لیکن اب بات یہ ہے کہ اس وقت جو چودھری برادران ہیں ان کی رورل ایریاز کے اندر کافی سپورٹ ہے, پنجاب کے بعض علاقوں کے اندر, اور وہ ایک اچھا مومنٹم جو ہے ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں اگر وہ اس کے اندر حصہ بنتے ہیں. جماعت اسلامی کے پاس اربن پالیٹکس میں ایک بڑا کیڈر ہے, مومنٹم کو بنانا وہ جانتے ہیں, کمپین کو ڈیزائن کرنا وہ جانتے ہیں. اگر وہ اس کا حصہ بنتے ہیں تو اس سے عمران خان کو طاقت ملے گی. لیکن ابھی تک میں نہیں سمجھ رہا کہ کوئی تعصب جماعت اسلامی نے اور چودھری برادران نے دیا ہو کہ وہ اس دھرنے کے اندر شریک ہوں گے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ دیکھنا صرف یہ ہوگا کہ وہ کس حد تک جو ہے نا جماعت اسلامی کو اور پیپلز پارٹی کو اور چودھری برادران کو قائل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. تو یہ ایک مومنٹم بنے گا. لیکن میں یہ ایک چیز دیکھ رہا ہوں کہ جس انداز سے حکومت کی اچھی اسٹریٹجی کے تحت پاناما لیکس کا جو معاملہ ہے وہ کافی پیچھے چلا گیا ہے. اب صرف عمران خان ایک واحد شخصیت رہ گئے ہیں جو اس وقت پاناما لیکس کے معاملے کو زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب وہ کس حد تک کامیاب ہوں گے وہ ایک سوالیہ نشان ضرور موجود ہے. اچھا, طاہر القادری کا کیا رول دیکھتے ہیں؟ ابھی تو طاہر القادری صاحب جو ہے وہ ان کا کوئی رول نظر نہیں آ رہا کیونکہ وہ پیچھے چلے گئے ہیں. لیکن ایک فیاض صاحب جو بات بہت زیادہ میڈیا کے اندر بھی اور نجی محفلوں میں سیاسی حلقوں میں زیر بحث ہے, وہ زیر بحث یہ ہے کہ اس کے بعد ایک بڑا دھرنا جو ہے اسلام آباد میں ہونے کی تیاری کی جا رہی ہے, اور اس دھرنے کے اندر پاکستان مسلم لیگ کاف, جماعت اسلامی, تحریک انصاف, پاکستان پیپلز پارٹی, یہ سب لوگ ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوں گے. یہ خبریں ہمارے پاس چل رہی ہیں کہ شاید کوئی اس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے کہ اس پرائیویٹ مارچ میں تو نہ شرکت کیا جائے, لیکن ایک بڑا دھرنا حکومت کے خلاف جو ہے وہ وہاں پر اسلام آباد میں سجایا جائے, جس کا اشارہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی بھی دے چکی ہے, چودھری برادران بھی دے چکے ہیں, اور طاہر القادری کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اس دھرنے کا حصہ ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ رائے ونڈ کی جو ناکامی یا کامیابی ہے وہ اپوزیشن جماعتوں کو کیا سبق دیتی ہے اور کیا نئی اسپیس کریٹ کرتی ہے پولیٹیکلی حکومت کے خلاف. اچھا, جو پی ٹی آئی کا جو انٹرنل کرائسس ہے, ابھی لاسٹ ٹائم بھی جب اجلاس ہوا تو یوتھ ونگ نے اپنا اعلان کیا. اب آپ کے خیال میں اس دھرنے کے موقع پر جو ان کا انٹرنل کرائسس ہے, کیونکہ وہ ایک مسلسل اس کے اندر توڑ پھوڑ ہمیں نظر آتی ہے, مختلف فیکشنز ہیں اور وہ آپریٹ کر رہے ہیں اور مختلف انداز میں آپریٹ کر رہے ہیں. وہ انٹرنل کرائسس تو دیکھیں ان کا پہلے دن سے ہی چلا آ رہا ہے اور اب بھی وہ موجود ہے, اور یہ جو آپ نے بتایا کہ جو ونگز کی وجہ سے جو کرائسس پیدا ہوا وہ بھی ایک کرائسس نظر آ رہا ہے. لیکن مجھے لگتا یہ نہیں ہے کہ اس کرائسس کی وجہ سے لوگ یہ کہیں گے کہ ہم نے عمران خان کے دھرنے میں نہیں جانا. وہ دھرنے میں بھی آئیں گے اور اپنی لڑائی بھی رکھیں گے. البتہ یہ تنظیمی کرائسس عمران خان ایک بڑی مومنٹم جو چلانا چاہتے ہیں اس کو ان کو بڑا جلدی ریزالو کرنا پڑے گا اس سارے مسئلے کو, کیونکہ اس تنظیمی کرائسس کے ساتھ اگر عمران خان سمجھتے ہیں کہ وہ ایک بڑی موبلائزیشن کو جنریٹ کر سکیں گے, وہ ایک سوالیہ نشان ضرور موجود ہے. ابھی بھی لوگوں کا دیکھیں نا, صرف تنظیمی کرائسس اس طرح کا نہیں ہے کہ جو ونگز کا مسئلہ ہے, بلکہ گروپنگ بڑی بن گئی ہے. شاہ محمود قریشی گروپ ہے, جہانگیر ترین گروپ ہے, علیم خان گروپ ہے, عمران خان جو ہے وہ چودھری سرور کا بھی ہے, چودھری سرور صاحب بھی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو گروپنگ کی پالیٹکس ہو رہی ہے اس نے کافی ڈیمیج کیا ہے پی ٹی آئی کو اس وقت. اب مجھے نہیں معلوم کہ عمران خان کس طرح سے سارے معاملے کو نمٹ سکیں گے. ابھی تو لوگوں نے اپنی ساری توجہ کیونکہ 30 کے اوپر لگا دی ہے, اور عمران خان نے بھی سب کو یہ میسج دیا کہ جو بھی بات ہوگی وہ 30 کے بعد ہوگی, تو اس لیے ابھی توجہ جو ہے وہ اس کے اوپر لگائیں. لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ جو تنظیمی کرائسس ہے عمران خان آسانی سے اس پہ قابو پا سکیں گے. گیلانی صاحب بھی سرگرم ہوئے ہیں, ایک دو جگہ پہ اس نے پبلک, جی گیلانی صاحب بھی گئے ہیں, سرگرم ہوئے ہیں. لیکن جب میں نے آپ کو بتایا جو میری پرانی بات آپ کے ساتھ چلتی ہے, پیپلز پارٹی کا جو بنیادی فیصلہ ہے وہ میں سمجھتا ہوں آصف الزرداری صاحب کے پاس ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ دبئی سے لندن جا رہے ہیں, وہاں آصف الزرداری کے ساتھ مشاورت کریں گے اور اس مشاورت کی بنیاد کے اوپر ہی پھر آگے بڑھا جائے گا. تو وہی دیکھنا ہوگا کہ بلاول صاحب کو کتنا اسپیس ملتا ہے, کیونکہ دیکھیے پیپلز پارٹی پنجاب جو ہے وہ کافی بے چین نظر آتی ہے, اور کافی ان کے اندر جو ہے نا ایک پرجوشیت ہے کہ کسی طریقے سے ہم بھی اپنی ریوائول کریں پولیٹیکلی اور ایک بڑی مومنٹم کی طرف آگے بڑھیں تاکہ پیپلز پارٹی بھی اپنی سیاسی اسپیس کو جو ہے گین کر سکے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بلاول صاحب کس حد تک اور کتنے عرصے میں جا کے یہ فیصلہ کرتے ہیں, کیونکہ ابھی چوکسی شاہ نے تاثر تو دیا تھا کہ ہم جو ہے ستمبر کے آخری ہفتے کے بعد جو ہے دھرنے اپنا احتجاج جلسے اور ریلیاں جو ہے نا نکالنے شروع کریں گے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ پیپلز پارٹی جب میدان میں واقعی کودتی ہے تو اس کا کیا مومنٹم بنتا ہے, اور پھر اس سے پیپلز پارٹی کا جو جالہ ہے اور پیپلز پارٹی کی جو پالیٹکس ہے وہ اینٹی نواز کے حوالے سے جو ہے نا ریوائیو ہو سکتی ہے. اچھا, فیصل صالح حیات یا اس طرح کے جو پرانے ورکر پیپلز پارٹی کے,
उनके बारे में आप समझते हैं कि वो फिर अपना पीपल्स पार्टी के सफ़ों में शामिल हो जाए? हो सकते हैं। अगर पीपल्स पार्टी के लोगों को नजर आया कि बिलावल भुट्टो साहब में जो पोटेंशियल है उन्होंने शो किया और वो वाकई पंजाब में अब एक एक्टिव पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, तो बहुत से लोग जो है वो फिर पीपल्स पार्टी की तरफ भी रुजू कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों को ख्याल है कि इमरान खान की जो पार्टी है उसके अंदर इंटरनल बहुत क्राइसिस हैं, हमें अगर मुकाबला करना है तो शायद पीपल्स पार्टी में जाना पड़ेगा। तो ये डिबेट तो मौजूद है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि जब पीपल्स पार्टी बाहर निकलेगी। जब तक पीपल्स पार्टी बाहर निकल के कोई एक प्रो एक्टिव रोल एंटी नवाज चांस नहीं लेगी, उस वक्त तक पीपल्स पार्टी के अंदर नए लोगों की आमद या जो पुराने लोग जो छोड़ के गए उनकी आमद का मसला एक सवालिया निशान रहेगा। अच्छा, अब ये सारा जो मोमेंटम है, इमरान खान बना रहे हैं, बाकी अभी जिस तरह हम बस बात कर रहे थे कि गिलानी साहब भी एक्टिव हुए हैं, पीपल्स पार्टी ने भी अपनी तंजीम नौ की है सब जगह पे। अब वो पंजाब के अंदर कितनी इफेक्टिव हुई है उस पर भी आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तब से ये चल रहे हैं मुख्तलिफ अंदाज में जो उसको एनालाइज किया जा रहा है। कुछ लोगों का ख्याल है कि नवंबर के अंदर जो आर्मी चीफ के अपना टेन्योर के मुकम्मल होने का मामला है, तो उस वजह से ये मोमेंटम है ताकि हुकूमत जो है वो बिहेव करे और वहाँ से जो मिले GHQ से जो नाम आए या जो जिस तरह का वो प्लान बने उस पर हुकूमत कोई वो ना करे। इस वजह से ये प्रेशर उन पर डेवलप किया जा रहा है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, ये जो है वो हुकूमत को अपना अर्ली इलेक्शन की, जिस तरह शेख रशीद साहब बात करते हैं कि इस साल को तो मैं इलेक्शन का साल देख रहा हूँ, इस साल को तो इलेक्शन का साल देख रहा हूँ, वो हर वक्त ये कहते हैं। तीसरा जो है वो व्यू पॉइंट ये है कि नहीं, ये जो है वो 18 की इलेक्शन की तैयारी के सिलसिले में ये मोमेंटम है ताकि लोगों को एक्टिवेट रखें, मोबिलाइज करें, ताकि 18 की इलेक्शन में जब जाएं तो उस वक्त हम ये हों कि भाई हमने मुसलसल लोगों के साथ राब्ता रखा और इश्यूज पे हमने पॉलिटिक्स की। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये बात बड़ी अभी भी सियासी हल्कों में जेर बहस है कि आर्मी चीफ की जो है ना, क्या वो बाकी जा रहे हैं या क्या उनको एक्सटेंशन दी जाएगी, क्योंकि एक प्रेशर जो है, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूँगा नवाज शरीफ साहब की जाती ख्वाहिश तो ये होगी कि जो है ना फौज के सरबराह को जाना चाहिए और नया फौजी सरबराह आना चाहिए। लेकिन जो हालात अंदर से हमें खबरें मिल रही हैं वो ये है कि एक प्रेशर, एक दबाव की कैफियत तो है कि जिनको एक्सटेंशन दी जाए, और वो सिर्फ हमारे इंटरनल मसला नहीं है। बहुत से बगैर ममालिक में जो एक्सटर्नल फोर्सेज हैं वो भी ये चाहती है कि जनरल राहिल शरीफ को लीड करना चाहिए इस वॉर एंड टेररिज्म के कॉन्टेक्स्ट में, अभी इनको मौका मिलना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान उस तरह से भी दहशतगर्दी से उस तरह से बाहर नहीं निकला है। लेकिन अभी ये मैं कहता हूँ कि जो अगले 1-2-1.5 महीने की जो बहस है इसमें ये भी रहेगी, और ये भी एक बुनियादी बात चल रही है कि अगर आर्मी चीफ चाहते हैं तो उसके फौरन बाद जो है कि इलेक्शन का मोमेंटम बन जाए। PTI भी चाहती है, PTI कोशिश करेगी कि जो मंसूबे 2018 से पहले PMLN में लेके आने उसको डिस्टर्ब रखा जाए, ताकि ये आगे जब जाएं पब्लिक में तो इनके पास मौका ना हो। तो PTI को सूट करता है कि वो अगले इलेक्शन अनाउंस कर दिए जाएं ताकि इनकी तैयारी उस तरह से ना हो, हम एक दबाव उस तरह से ला सकेंगे। ये कोशिशें इलेक्शन के अगली इलेक्शन की भी हो रही हैं। खुद नवाज शरीफ साहब की भी कोशिश है कि हम जो है ना आर्मी चीफ के मामले को रिजॉल्व करने के बाद फिर सारी तवज्जो जो है वो इलेक्शन पॉलिटिक्स के ऊपर लगाएं ताकि उसके ऊपर हम अपनी तवज्जो लगा सकें। लेकिन अभी वो इलेक्शन 2018 के दरमियान आर्मी चीफ की जो है ना तकरीर नए आर्मी चीफ के उसके मामले के ऊपर भी वो सोच रहे हैं। और ये देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर किस तरह से सोचते हैं, प्राइम मिनिस्टर किसको आर्मी चीफ बनाना चाहते हैं, फौज किसको बनाना चाहेगी, ये सब बातें अभी ऐसी हैं जो आने वाले दिनों में तय होनी है। इसलिए बहुत से सवालात ऐसे हैं जो आने वाले दिनों के अंदर जो है नई इम्प्लीकेशंस क्रिएट करेंगे, नई रेजोल्यूशंस को लेके आएंगे और नई स्पेस क्रिएट करेंगे मुख्तलिफ तरीक़ान के लिए। तो देखना होगा इसमें हुकूमत किस तरह से बिहेव करती है, फौज किस तरह से बिहेव करती है, अपोजिशन किस तरह से बिहेव करती है, और जो हमारी रीजनल फोर्सेज हैं जिनकी तवज्जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है वो किस तरह से बिहेव करती है। अच्छा, 29 को क्या देख रहे हैं? ज़ईम कादरी के वो डंडा बरदार फोर्स और PTI के? देखिए, मैं तो बुनियादी तौर पर ये समझता हूँ कि अगर 29 को PMLN ने रिएक्ट किया तो ये PTI की बहुत बड़ी कामयाबी होगी, क्योंकि PTI देखिए ना, जो अपोजिशन होती है उसे वायलेंस चाहिए होता है किसी न किसी शक्ल के अंदर। क्या है लाहौर के हल्के क्या कहते हैं, PMLN की क्या स्ट्रेटेजी होगी? मेरा ख्याल ये है कि PMLN डबल स्ट्रेटेजी के साथ चलेगी। एक तरफ ये तासुर देगी कि हम इसमें कहीं भी पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, और उसके बाद जो है वो कारकुनों को भी कहीं ना कहीं किसी तरीके से, जैसे गुल्लू भट्ट वगैरह उन्होंने लास्ट टाइम गुजरांवाला में अटैक किए थे, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। अगर ये देखिए, मैं आपको सिंपल सी बात बता रहा हूँ कि अगर 29 को और 30 को वायलेंस होता है तो ये हुकूमत के हक में नहीं जाएगा, इसका फायदा अपोजिशन जमातें उठाएंगी, और जो PTI अकेली इस वक्त अपोजिशन के अंदर बड़ी एक्टिव हुई भी है, दीगर जमातों को भी मौका मिल जाएगा कि वो उनके साथ आके खड़ी हो जाए। तो इसलिए हुकूमत को चाहिए कि हर तरह से उनके वायलेंस को अवॉइड करें, वायलेंस उनके हक में किसी भी सूरत में नहीं जाए। बड़ी मेहरबानी। अपना सलमान आबिद साहब आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, सलमान आबिद साहब सीनियर सहाफ़ी नाम सीनियर तजनिगार जेको लाहौर मां सां गॾु हुआ। PTI जे धरणे जे हवाले सां जेके तैयारियुनि जो सिलसिलो आहे ऐं पंजाब जो जेको सियासी मंज़रनामो कहिड़ो रुख वठे पियो उन हवाले सां गुफ़्तगू थी। प्रोग्राम जो सिलसिलो जारी रहंदो। वठूं था हिकिड़ो नंढड़ो वक़्फ़ो, असां सां गॾु रहिजो।
बैक नाज़रीन अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं गुफ़्तगू कयूं था पाक भारत लाॻापनि जे हवाले सां आर्मी चीफ जेको आहे जर्मनी पहुतल आहे जिते उन हवाले सां अहम बयान बि ॾिनो आहे इन सॼे मंज़रनामे खे तफ़सील सां गुफ़्तगू करण लाइ असां टेलीफोन लाइन ते राब्तो कयो आहे मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट जे फेलो सीनियर दानिश्वर डॉक्टर ज़ुबैर इक़बाल साहब सां जेके हिन वक़्तु वाशिंगटन DC में आहिनि अचो त उन सां गुफ़्तगू कयूं। डॉक्टर साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब क्या समझते हैं ये आजकल जो टग ऑफ वार चल रही है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के माबैन, आप किस तरह समझते हैं? ये फरमाइए। जी देखिए ये जो कुछ हो रहा है बड़ी अफसोसनाक बात तो है, लेकिन इसकी एक्सपेक्टेशन तो थी कि ऐसा होगा, क्योंकि उस इलाके में जो बिग पावर रिलेशनशिप्स हैं वो बदल गई हैं, जिसकी वजह से पावर वैक्यूम जो क्रिएट हो गया था उसमें दूसरे ममालिक अब शामिल होने शुरू हो गए। जैसे वो शामिल होने शुरू हो गए रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स और बढ़ के सामने आ गए। इसमें पाकिस्तान और हिंदुस्तान का कॉन्फ्लिक्ट है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट है, अफगानिस्तान और हिंदुस्तान की रिलेशनशिप है, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान ईरान की रिलेशनशिप है। तो ये जो सिचुएशन थी इसका होना था, बात सिर्फ बहाना था, ये बहाना कश्मीर बन गया, लेकिन उसके बावजूद अंडरलाइंग कंडीशंस पैदा हो चुकी थी कि जब जो ममालिक एक दूसरे के खिलाफ रीअलाइनमेंट शुरू कर देंगे। डॉक्टर साहब जो रीअलाइनमेंट है उससे क्या मतलब लिया जाए? चाइना और अमेरिका के जो एज ए सुपर पावर जो अपना उनकी पोस्चरिंग है उसको आप रीअलाइनमेंट का नाम दे रहे हैं? ये यकीनन जब बड़े मुल्क रीअलाइन करते हैं तो उसके साथ दूसरे मुल्क उस रीजन के होते हैं वो भी रीअलाइन करते हैं, और उस रीअलाइनमेंट में जो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं वो बढ़ के सामने आ जाते हैं। तो जो मैं अर्ज कर रहा हूँ वो यही है कि जब से ये पिवट हुआ है एशिया की तरफ और मिडिल ईस्ट की कंडीशन खराब हो गई है, तो जो बैलेंसिंग फोर्सेस होती थी अब वो बदल गई हैं। क्योंकि वो बदली हैं तो नई फोर्सेस उसमें शामिल होना शुरू हो गई हैं, क्योंकि हर फोर्स अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथन करने की कोशिश करेगी, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, हिंदुस्तान भी शामिल है, ईरान भी शामिल है, सऊदी अरेबिया भी शामिल है। तो ऐसी कंडीशन में यकीनन कॉन्फ्लिक्ट जो है बढ़ के सामने आ जाते हैं और कोई तरीका निकालना पड़ेगा कि जिसकी बेसिस पर जो नए इंटरेस्ट पैदा हो रहे हैं वो अकोमोडेट भी किया जा सके और उसके साथ साथ मुल्कों के इंटरेस्ट जो हैं वो इतने कॉन्फ्लिक्ट पे ना पहुंच जाएं कि एक्टिव हॉस्टिलिटीज शुरू हो जाएं। अच्छा, हिंदुस्तान और चाइना के जो है वो अपना ट्रेड $80 बिलियन से ज्यादा का है, हिंदुस्तान और जो है अमेरिका का ट्रेड जो है वो 600 बिलियन से ज्यादा का है। तो आपके ख्याल में ऐसी सूरत हाल में चाइना जो हिंदुस्तान के साथ भी ट्रेड के हवाले से इतना जुड़ा हुआ है और उसी तरह वो जुड़ा हुआ है अपना अमेरिका और चाइना एक दूसरे के सबसे बड़े ट्रेडिंग पार्टनर हैं, तो ये जो अपना इस वक्त दोनों बड़ी ताकतों की जो टग ऑफ वार है उसकी फिर नोयत को किस तरह समझा जाए? क्योंकि अभी ये कोल्ड वार तो है नहीं, किस तरह उसको रियलाइनमेंट किस तरह होगी? ये नहीं, देखिए इसको आप कोल्ड वॉर समझ सकते हैं, क्योंकि ये बात ये हो रही है कि यकीनन हिंदुस्तान जो है वो अमेरिका पे ज्यादा डिपेंड करता है फॉर ट्रेड पर्पसेस और इकोनॉमिक पर्पसेस बनिस्बत चीन के, लेकिन चीन चूंकि एक रीजनल पावर है, एक नेबर है, और यकीनन उसकी ट्रेड हिंदुस्तान के साथ बढ़ती चली जा रही है और उसके साथ साथ चाइना की इन्वेस्टमेंट इंडिया में हो रही है। तो ऐसी कंडीशन में इंडिया को एक बैलेंस रखना जरूरी हो जाएगा ताकि उनकी प्रॉब्लम ऐसी ना हो जाए कि जिसकी वजह से वो या तो चाइना को बहुत मुझे कहना चाहिए अफसोसनाक किस्म की कंडीशन में डाल दें, जिसकी वजह से चाइना और अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बढ़ जाए, और उसके साथ साथ वो यूनाइटेड स्टेट्स के साथ भी अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, क्योंकि उसकी वजह से उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और इन्वेस्टमेंट ट्रांसफर होती है जो लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट के लिए बहुत जरूरी है। बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर हैं चाइना और अमेरिका एक दूसरे के, तो वो साउथ चाइना सी पे उनकी टग ऑफ वार बिल्कुल एक किसी वक्त भी ऐसा लगता है खबरों से कि किसी वक्त भी वो अपना किसी ना खुशगवार वाक़े में शामिल हो सकती है। फिर जिस तरह साउथ कोरिया के अंदर
میزائل ڈیفنس کا پروگرام امریکہ لانچ کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے جو روس اور چائنا کا موقف ہے وہ بھی بڑا ایگریسو ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اس وقت چائنا اور امریکہ کی جو ریلیشن ہے، جو دو بڑے سپر پاور کے طور پر دنیا کے اندر ری الائن کر رہے ہیں مختلف جگہوں سے، یہاں ہمارے ساؤتھ ایشیا کے اندر بھی وہ ری الائنمنٹ جس طرح آپ کہہ رہے تھے، وہاں پہ اپنا افریقہ کے اندر بھی اپنا اثر رسوخ بڑھانے کی کوشش کریں، آپ کے خیال میں یہ کس طرح یہ ایک دوسرے کو کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ وہ کس طرح ریلیشن کو رکھیں گے؟ دیکھیے ایونچولی یہ تمام ریلیشن شپ جو ہوتی ہیں وہ سیٹل ہو جاتی ہیں، ورنہ تو پھر خطرناک بات یہ ہو جاتی ہے کہ کانفلکٹ پیدا ہوتا ہے. اگر وہ ہاسٹیلٹیز میں بڑھ جائیں تو پھر اس کے بعد کنٹرول نہیں رہتا، اور ایسی کنڈیشن میں جب کہ تمام دنیا میں نیوکلیر ویپنز اتنے پھیل چکے ہیں، آپ ہاسٹیلٹیز کی طرف نہیں جا سکتے، آپ اس سے کم ہی رہتے ہیں، لیکن اپنے دوسری انسٹرومنٹس کو اور اپنے دوسری فورسز کو استعمال کرتے ہیں، جس میں اکنامک فورسز بہت اہم ہو جاتی ہیں. اب دیکھنا ضروری یہ ہے کہ کس حد تک یہ دونوں ممالک، خاص طور پہ امریکہ اور چین، ایک دوسرے کی کنسنٹریشن کو بڑھاتے ہیں. جیسے ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 1-2 ہفتوں میں، خاص طور پہ G20 کی میٹنگ کے بعد، یہ کنسنٹریشن جو ہے اب کسی حد تک میوٹڈ ہو گئی ہے، کچھ اسٹیبلائز ہو گئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ میں الیکشنز ہونے والے ہیں. اس کے بعد معلوم نہیں کہ یہ امریکہ کی لیڈرشپ کیا ہوگی اور اس کے کیا مقاصد ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ چین، جس کی اکنامک گروتھ پہلے کے مقابلے میں ذرا کم ہو گئی ہے، اور ہندوستان کی اکنامک گروتھ ذرا بڑھ گئی ہے، تو ان کو کس قسم کی ریلیشن شپ پیدا کرنی ہوگی. جو میں دیکھ سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ یقیناً یہ امریکن اور چائنیز دونوں کے انٹرسٹ میں ہوگا کہ جہاں تک ساؤتھ چائنا کی پرابلم ہے اس کو کسی حد تک ریزالو کر لیا جائے، ان دا سینس کہ وہ اس کی ٹینشن اس سے زیادہ آگے نہ بڑھے، اور گریجولی وہ ایک رپروشما پیدا کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے نہیں. کیا ہوگا یہ بھی تو کہنا بہت مشکل ہے، لیکن اس میں اکنامک فورسز جو ہیں وہ بہت اہمیت اختیار کر جائیں گے. اس کی جگہ روس کو ہم نے دیکھا کہ اس نے کریمیا کے اندر بھی جس طرح اپنا وہ کیا، اپنا فوجی طاقت کا استعمال کیا، پھر وہ جو ہے سیریا کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ وہ وہاں پہ چلے گئے. اب آج کل پاکستان کے ساتھ بھی اس کی فوجی مشقیں چل رہی ہیں. تو اس کی اگینسٹ جس طرح چائنا جو ہے وہ پینیٹریٹ کر رہا ہے اکنومیکلی اور ٹریڈ کے حوالے سے اور انویسٹمنٹ کے حوالے سے، اس طرح جو روس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس کا چائنا کے ساتھ بھی ہے گلوبل جو ہے الائنمنٹ کے اندر، لیکن وہ اس کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ نظر آتی ہے اس کے ملٹری ایکشنز کے اندر. جی وہ درست ہے. وہ اس لیے کہ رشیا کی جو اکنامک پوزیشن ہے وہ کافی کمزور ہو چکی ہے. یاد رہے کہ رشیا بیسکلی آئل ایکسپورٹس اور گیس ایکسپورٹس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اب چونکہ آئل کی قیمت بہت گر گئی ہے، اس کی وجہ سے رشیا کی اپنی اکنامک پوزیشن اتنی مضبوط نہیں رہی کہ وہ اکنامک انسٹرومنٹس کو استعمال کر کے اپنے آبجیکٹو کو حاصل کر سکیں. تو ان کے پاس اب دوسرا ایک ہی اور انسٹرومنٹ رہتا ہے، اور وہ ہے ملٹری پاور، اور وہ اس کو بڑا افیکٹولی استعمال کر رہے ہیں جہاں تک یورپ کا تعلق ہے اور جہاں تک مڈل ایسٹ کا تعلق ہے. اور اب تو جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں وہ پاکستان کے ساتھ بھی انٹرسٹڈ ہے. تو یہ اس قسم کی ریلیشن شپ رشیا نے ہمیشہ استعمال کی ہے، پہلے بھی جب وہ سوویت یونین ہوتا تھا اور اب بھی جس کو صرف رشیا کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے، کیونکہ ان کی اکنامک پوزیشن اتنی مضبوط نہیں جتنی کہ پہلے ہوتی تھی. اگر ان کی اکنامک پوزیشن بہتر ہو جاتی ہے اور آئل کی قیمت بڑھ جاتی ہے تو اس کے بعد رشیا کی پوزیشن زیادہ مضبوط ہو جائے گی، اور وہ ملٹری فورس کو استعمال کرنے کے بجائے اکنامک فورس کو استعمال کرنا شروع کر دیں گے، جس کی وجہ سے ان کے جو اثرات ہوں گے وہ بڑے دور رس قسم کے ہو سکتے ہیں. اچھا، آپ کے خیال میں مڈل ایسٹ کے حوالے سے بھی امریکہ کی پوزیشن جو ہے وہ اس میں شفٹ آئی ہے؟ وہ جو پہلے سعودی عرب، یو اے ای اور جو اپنا سنی اسلام تھا اس کے ممالک کے ساتھ ہوتے تھے، اب وہ ایران سے بھی اس کے اچھے تعلقات ہیں، عراق کے اندر بھی ایک شیعہ گورنمنٹ ہے، تو وہ کیا شفٹ ہو رہے ہیں امریکہ کی پالیسی مڈل ایسٹ کے اندر؟ دیکھیے اس قسم کے چینجز اور شفٹ تو ہوتے رہتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ تمام ملک اپنا انٹرسٹ دیکھتے ہیں اور اس کی وجہ اس کے طریقے سے آگے بڑھتے ہیں. افسوس یہ ہوا ہے کہ یہاں پر امریکہ میں جب وہ پیوٹ بدلا گیا تو اس وقت بڑی حد تک مڈل ایسٹ کو چھوڑ دیا گیا. جیسے میں نے پہلے عرض کیا،
اگر آپ ایک پاور ویکیوم کریٹ کر دیتے ہیں تو یقیناً دوسرے ممالک اس میں شامل ہو جائیں گے. اور ایسا ہی ہوا کہ جیسے ہی امریکن وہاں سے ودرا ہوئے، خاص طور پہ جب ان کی عراق وغیرہ میں ڈیبیکلز ہوئے، تو اس کے بعد انہوں نے اس علاقے کو چھوڑنے کی کوشش کی. ایسی کنڈیشن میں صرف دو ہی ملک ایسے تھے جو ایکٹیولی وہاں پر سامنے آ سکتے تھے، وہ ایک ایران تھا اور دوسرا سعودی عربیہ. لیکن سعودی عربیہ کیونکہ بہت اس کی پاپولیشن کافی کم ہے اور سعودی عربیہ کو دوسرے ممالک کے ساتھ مل کے کام کرنا پڑتا ہے، تو اس لیے سعودی عربیہ کی جو پروگرس تھی، جو انیشیٹو تھا، وہ کمزور تھا اور اس میں وقت زیادہ لگا ہے. اس کے بنسبت جہاں تک ایران کا تعلق تھا، ایران کے پاس فورسز بھی تھیں، دیکھیے اس کے 90 ملین لوگ ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کنٹیگوٹی بھی تھی. اور جیسے آپ نے فرمایا کہ جہاں تک ریلیجس ریلیشن کا تعلق تھا اس میں بھی کام کیا. ایسی کنڈیشن میں یقیناً انہوں نے زیادہ فائدہ اٹھایا، اور اس کا نقصان جو ہے وہ صرف ریجنل ممالک کو نہیں ہوگا بلکہ اس کا نقصان یورپین اور ویسٹرن ممالک کو بھی ہوگا، کیونکہ وہ یہ نہیں جانتے کہ اس کی وجہ سے جو ان کے خلاف ویکنیسز پیدا ہو گئی ہیں یا کنسرنس پیدا ہو گئے ہیں، ان کو فکس کرنے کے لیے بہت دیر تک ان کو کام کرنا پڑے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا سمجھتے ہیں یہ ہندوستان اور پاکستان اس وقت جو اپنا ایک ٹگ آف وار چل رہی ہے، کنسیکوینسز کیا ہوں گے؟ یہ اس کو آپ ہر طریقے سے دیکھ سکتے ہیں. اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ دونوں ممالک اپنے ڈومیسٹک جو پاپولیشن ہے اور پبلک اوپینین ہے اس کو اپنے ساتھ سپورٹ لینے کے لیے اس قسم کے ایونٹس استعمال کر رہے ہیں. اس میں خطرہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ معلوم نہیں کہ آپ کی لیڈرشپ ختم ہو گئی اور آپ کو لیڈ کرنے کے لیے پبلک اوپینین آگے بڑھ گیا. اگر ایسا ہوتا ہے اور اگر پبلک اوپینین آپ نے بہت انٹیگنائز کر دیا اور وہ آگے بڑھ گیا تو پھر گورنمنٹ کے ہاتھ میں کنٹرول نہیں رہتا. ایسی کنڈیشن میں ضروری ہو جاتا ہے کہ گورنمنٹ اس قسم کی انیشیٹو کو آگے نہ جانے دے اور کوائٹ ڈپلومیسی کو استعمال کرے. لیکن آپ نے دیکھا کہ کبھی مودی صاحب آ کے نواز شریف کے گھر آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ دونوں پرائم منسٹر جو ہے ان کے اندر بہت بڑی انڈرسٹینڈنگ ہے. نیشنل انٹرسٹ ہوتے ہیں. دیکھیے جہاں تک آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں تک مودی یا نواز شریف کے ریلیشن شپ ہے وہ بیسکلی ایک سے کہنا چاہیے ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہے. وہ ایک دوسرے کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے اپنی اسٹریٹجک پوزیشن اپنے ممالک میں مضبوط کرنے کے لیے. اگر وہ یہ کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں گے، لیکن جیسے ہی ان کو یہ محسوس ہوگا کہ یہ کامیاب نہیں ہو رہی اس کو چھوڑ دیں گے. یہ ایک لانگ لاسٹنگ قسم کی ریلیشن شپ نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کانسیکوینسز اس میں کیا ہوں گے؟ یہ پھر ڈیفیوز ہو جائے گا یہ ٹینشن، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح تجزیے کچھ خوفناک ہو رہے ہیں کہ شاید اپنا لمیٹیڈ قسم کی کوئی وار کا تصور جو ہندوستان میں اکثر ڈسکس ہوتا ہے اس طرح چیزیں آگے بڑھ جائیں گی؟ دیکھیے یہ کہنا بہت مشکل ہے کیونکہ یہ بہت سی اس میں فیکٹرز آ جاتے ہیں یا بہت سے سبجیکٹو ایلیمنٹس آ جاتے ہیں. لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ دونوں ممالک کو بیک آف کرنا پڑے گا اور کوئی طریقہ نکالنا پڑے گا جس کی وجہ سے وہ اپنا فیس سیونگ بھی کر لیں اور بیک آف بھی کر جائیں. اس کے لیے دوسرے ممالک کو شامل ہونا بہت ضروری ہو جاتا ہے، اور خاص طور پہ ہندوستان کو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ ہندوستان اگر کوئی قسم کی انیشیٹو لیتا ہے تو اس سے ہندوستان کا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ میجر ملک ہے جو اپنے ریجنل علاقوں میں پیس اسٹیبلٹی قائم کرنے کے لیے ایکشن لینے کے لیے اور پیسفل قسم کے انیشیٹو لینے کے لیے تیار ہے. اس سے ہندوستان کی پوزیشن میں زیادہ وہ تقویت پہنچتی ہے. اب وہ یہ کریں گے یا نہیں کریں گے یہ کہنا بہت مشکل ہے، لیکن میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اگر اس قسم کی ٹینشن بڑھتی گئیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ غلط سٹیپ لے لے. اگر کوئی غلط سٹیپ لے لیتا ہے تو پھر کسی کے ہاتھ میں کنٹرول نہیں رہتا. لیکن مودی کے بارے میں کل پرسوں میں پیو پول پڑھ رہا تھا کہ وہاں پہ اس کی پاکستان کی پالیسی پہ 50% آف دا انڈین نے ڈس اپروو کیا ہے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ سائنٹسٹ اور جو دوسرے اپنا ایوارڈ یافتہ جو لوگ تھے ان لوگوں نے اپنے القاب اور ایوارڈ واپس کرنے شروع کر دیے تھے. تو مودی کے حوالے سے وہاں کا جو اپنا باشعور جو طبقہ ہے وہ تو کافی ناراض ہے. درست بالکل اب درست فرما رہے ہیں، لیکن یاد رہے کہ جہاں تک مودی صاحب کا تعلق ہے ان کی سپورٹ اس قسم کے گروپ سے نہیں ہے.
ان کی سپورٹ بیسکلی ہندو ایکسٹریمسٹ کی طرف سے ہے جو ہر حالت میں پاکستان کو ختم ہونا دیکھنا چاہتے ہیں. تو ایسی کنڈیشن میں وہ یقیناً اسی طرف لین کریں گے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جہاں تک ملکوں کی نیشنل پالیسیز کا تعلق ہے اس میں جو انٹلیکچوئل جو ہوتے ہیں، جو ایکسپرٹس جو ہوتے ہیں، وہ ایڈوائز تو ضرور کرتے ہیں لیکن ان کی ایڈوائز جو ہے وہ فاؤنڈیشن نہیں بنتی پالیسیز کے لیے. پالیسیز کے لیے یقیناً جو فاؤنڈیشن ہوتی ہے وہ نیشنل سپورٹ ہوتی ہے، نیشنل پاپولر سپورٹ. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمارے ساتھ تفصیل سے بات کی. ناظرین، ڈاکٹر زبیر اقبال مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ سینئر فیلو ملک جا عالمی لیول جا انتہائی اہم دانشور سان گڈ پاک بھارت لاॻاپن जे हवाले सां उन सां गॾोगॾु जेका عالمی سیاسی منظرنامے ते जेके पंहिंजा जेके अलाइनमेंट्स जी जेका सूरत हाल आहे, जेका इतिहादनि जे ठहण जी जेका नए सिर जेके आहिनि उहे सफ़बंदी जेका आलमी ताक़तुनि जे मुख़्तलिफ़ हवालनि सां जेका थिए पई उन हवाले सां गुफ़्तगू थी. प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो. पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाश खे इजाज़त सदाईं गॾु.